अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं हिकमत का खजाना। मैं हूँ इश्तियाक अली। नाज़रीन, आज हम प्रोफेसर हकीम हाफिज़ मोहम्मद फरहान साहब से जानने की कोशिश करेंगे कि अक्सर जो हमारे नाज़रीन हैं उन्होंने कहा है कि हम खाना खाते हैं तो हमारे जलन शुरू हो जाती है। खाने के बाद हमारा खाना अच्छे से जैसे हज़म नहीं होता, कब्ज़ रहती है और इसके साथ साथ मैदे में भी जलन शुरू हो जाती है। इसकी क्या वजूहात है? आप सब ये बताइएगा कि ऐसा हमारे नाज़रीन के साथ क्यों हो रहा है? ये सवाल आया था, तो इसके बारे में ज़रा रोशनी फरमा दीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है हमें देखने वाले, चाहने वाले, सुनने वाले सब खैर आफ़ियत से होंगे और हमारी दुआ है अल्लाह ताला आपको सेहत तंदुरुस्ती दे, ईमान वाली लंबी ज़िंदगी दे। तो ये जो सवाल किया ना भाई ने, आजकल बहुत सारे ऐसे पेशेंट जिनके सवाल भी आते हैं या यहाँ पे भी आते हैं कि मैदे में जलन का रहना, दर्द का रहना, बाज़-औक़ात कब्ज़ की शिकायत हो जाना, बाज़-औक़ात मोशन लग जाना, ये सारे अमराज़, ये असल में सबब क्या है इसका और इस बीमारी को क्या कहते हैं? ये जो बीमारी है ना प्यारे भाई, उसको अल्सर कहते हैं। अल्सर, आंतों का इन्फेक्शन, ठीक है? ये आईबीएस में होता है। आंतों का जो इन्फेक्शन है, ये बड़ा तकलीफ़देह अमल है। आप ऐसा समझ लें कि एक बंदे के ज़ख्म बना है यहाँ पे, तो अगर उसके ऊपर आप नमक छिड़क दें तो कितनी तकलीफ़ होगी। ऐसे ही एक आपके अंदर ज़ख्म है, तो जब खाना खाते हैं तो जब ऊपर से वो नमक मिर्च मसाले वाली चीज़ें गुजरती हैं तो क्या हालत होगी। तो ये सबसे पहले तो ये कि इसका सबब क्या है, होता क्यों है ये मसला। असबाब में सबसे पहले तो आजकल जितनी हम बेकरी आइटम्स खाते हैं, ये अल्सर बेसिकली मैदे के ज़ख्म को कहा जाता है या आंतों में भी ज़ख्म ये हो सकता है। तो ये होता क्यों है, सबब में सबसे पहले बेकरी आइटम्स जो है ना वो बहुत ज़्यादा हम खाते हैं, बिस्किट वगैरह, रस वगैरह, केक वगैरह, इस तरह की चीज़ें, पेस्ट्री वगैरह। उसके अलावा हम मठियाइयाँ बड़े शौक से खाते हैं। उसके अलावा हम कोका कोला, कोल्ड ड्रिंक्स का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा करते हैं। अब कोका कोला भी बहुत तेज़ है और एक जो बोतल आई है स्टिंग, वो तो बहुत ज़्यादा अल्सर पैदा करती है। उसके बाद मिर्च मसाला हम बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। फ़ास्ट फ़ूड, इसमें आप बर्गर ले लें, शवारमा ले लें, तो क्या के हम कहते हैं इसमें ज़रा मसाला तेज़ लगाना। अब ये सारी चीज़ें क्या हैं, ये अल्सर पैदा करती हैं। उसके बाद सोने पे सुहागा हो जाता है जब हम ये सारी चीज़ें खाते हैं, साथ चाय का कसरत से इस्तेमाल करते हैं। उसके बाद कुछ लोग ऐसे हैं जो पान, गुटखा, नस्वार, सिगरेट का इस्तेमाल भी बहुत ज़्यादा करते हैं। ये सारी चीज़ें अल्सर पैदा करती हैं। कुछ लोग शराब का भी इस्तेमाल करते हैं। तो ये सारी की सारी चीज़ें अल्सर पैदा करती हैं। कुछ लोग हैं, वो जब भी खाना खाएँगे तो स्पाइसी चीज़ खाएँगे, दूसरी चीज़ें खाने को दिल ही नहीं करता। मेरे पास बहुत ज़्यादा पेशेंट ऐसे आते हैं, उन्हें सवाल किया जाए ना, आपने कद्दू, तोरी, टिंडे, शलजम ये कब से खाए हैं? जी, तो हमने कभी खाया ही नहीं। तो जब एक ही तरह की आप चीज़ें खाएँगे, खुश्क चीज़ें खाएँगे तो उससे मर्ज़ तो लगेंगे ना। तो ये है अल्सर। अब इसमें होता क्या है, इसकी अलामात कैसे पता चलता है ये अल्सर है। एक तो खाना इंसान खाता है तो उसे मिड में दर्द बहुत होती है, उसके साथ साथ उसे यहाँ पे जलन बहुत होती है। बाजू का तो जलन जो है शिद्दत इख्तियार कर जाती है। उसके बाद क्या होता है, उसकी आंखों के नीचे हल्के बढ़ना शुरू हो जाते हैं क्योंकि वेट कम होना शुरू हो जाता है, कमज़ोरी शुरू हो जाती है, वज़न भी कम होना शुरू हो जाता है, कमज़ोरी भी बढ़ती जाती है। अब जब ये सारे मामलात होना शुरू हो जाते हैं तो इसका मतलब उसको अल्सर हो चुका है। अब अल्सर वज़न को भी कम करता है और बाज़ लोग ऐसे होते हैं उन्हें डकारें भी साथ आना शुरू हो जाती हैं। अब ये जो तेज़ाबियत है, वो भी जब तेज़ाबियत बढ़ेगी तो वो अल्सर पैदा करेगी। इसमें हमें करना क्या चाहिए? इलाज बड़ा आसान सा है, बड़ा सिंपल सा है। सबसे पहला काम करना है, असबाब दूर करने हैं। जब तक आप सबब दूर नहीं करेंगे, देखिए इश्तियाक भाई, जब हम खाना खाएँगे तो अब स्पाइसी चीज़ें खाएँगे, तो कैसे ठीक हो सकते हैं? बिल्कुल नहीं हो सकता। तो इसमें हमें सबसे पहला काम क्या करना चाहिए, आप भी लोगों को थोड़ा-सा गाइड किया करें। आप का जो शोबा है, वो आप मुंसलिक हैं सोशल मीडिया के बिल्कुल। साथ। लोगों को गाइड किया करें कि इस तरह की जो चीज़ें हैं ना, वो कम खाएँ। अब देखें अक्सर औक़ात भाई भी सोशल मीडिया पे होते हैं। इसमें ये अक्सर औक़ात देखें, आप दफ़्तर में होते हैं तो चाय कौन-सी पी जाती है? एवरीडे की, एवरीडे की खुश्क चाय। खुश्क चाय। अब वो हद से ज़्यादा अल्सर पैदा करती है। अब उसके बाद
یہ جو ہوتی ہے گرین ٹی کا استعمال بہت کرتے ہیں، پھر کافی، جو یہ نہیں پیتے وہ کافی پی لیتے ہیں، کافی بھی بہت زیادہ ہے۔ اور پھر اگر ہم دیکھیں آفس میں زیادہ تر صبح کا ناشتہ اکثر جلدی میں کر کے نہیں جاتے، تو آفس میں کیا کرتے ہیں جی، وہ چائے جاتے بنوا ساتھ لی، ہی چائے، ہاں جی، چائے، اور اس کے ساتھ سونے پہ بسکٹ سہاگا کیا ہے، بسکٹ یا پھر کیک لیز وغیرہ، لیز ایسی یا چیزیں نمکو۔ بالکل۔ اب دیکھیں جب ہم نے نمکو کھانی ہے، لیز چپس کھانی ہے، صبح صبح چائے پینی ہے، تو اس سے نقصان کیا ہونا ہے؟ سب سے پہلا نقصان السر تو ہم خود پیدا کر رہے ہیں۔ سب سے پہلے ان اسباب کو دور کرنا ہے۔ اب نیچرل پہ آ جائے، اللہ جانتا ہے پہلے لوگوں کو یہ بیماریاں کیوں نہیں لگتی تھیں۔ آج سے 20-30 سال پیچھے چلے جائیں، سادہ غذائیں تھی، لسی تھی، دودھ تھا، جب کوئی مہمان کسی کے گھر جاتا تھا لسی پلائی جاتی تھی، دودھ پلایا جاتا تھا، پھل ہوتا تھا، جوس ہوتا تھا۔ آج ہمارے معاشرے میں کیا ہوگا، ایک بوتل آ جاتی ہے، ساتھ بسکٹ آ جاتی ہیں، یا چائے آ جاتی ہے، ساتھ نیمکو آ جاتی ہے، یا لیز چپس آ جاتی ہے۔ تو ہم نے اپنی اصلیت کو چھوڑا تو بیماریوں میں پڑ گئے۔ تو وہ چائے بھی اچھی ہوتی تھی، ہاں، اور وہ چائے جب، میں اس میں پتی ہاں، ڈالی، دودھ میں پتی ڈال اب دیتے وہ چائے، اب وہ چائے اور اس چائے میں کتنا فرق ہے۔ بہت فرق۔ تو آپ کوشش کریں پیارے بھائیوں، نیچرل چیزوں پہ آئیں، اللہ جانتا آپ کی بہت ساری بیماریاں دور ہو جائیں گی۔ یہ جو السر ہے نا، السر یہ آگے بڑھ کے اتنا بڑھ جاتا ہے انتوں میں، جب انفیکشن بہت زیادہ بڑھ جائے تو اس کا علاج بھی ممکن نہیں رہتا، اور یہ بڑھتا بڑھتا آنتوں کی ٹی بی ہو جاتی ہے انسان کو۔ لنگز کی ٹی بی کا علاج پھر آسان ہے، ہاسپٹلز، آنتوں کی انفیکشن کا جلدی پتہ بھی نہیں چلتا، اور اس کا علاج بھی مشکل ہے۔ بڑی دور دور سے میرے پاس اس طرح کے پیشنٹ آتے ہیں جو کہتے ہیں ہمارا ویٹ نہیں بڑھتا، کھانا کھاتے ہیں دن میں 2-3 دفعہ موشن آ جاتا ہے، ٹھیک ہے، اور پتلا موشن آتا ہے، اور واٹوں کے، اس میں جب موشن آتا ہے تو پیٹ میں واٹ ہوتا ہے، بعض اوقات قبض ہو جاتی ہے۔ تو اس میں اکثر جو ہے حکماء یا ڈاکٹر حضرات اس میں تشخیص میں بھی غلطی کر جاتے ہیں۔ وہ موشن کا جب کہتے ہیں نا کہ مجھے 3-4 دفعہ موشن آتا ہے، وہ اصل میں ہوتے ہیں پیچش، آنتوں کے انفیکشن کی وجہ سے۔ اب وہ پیچش میں دوائی دے دیتے ہیں، فلیجل یا کوئی ایسی ادویات، اس سے پھر ہوتا ہے کہ فوری رک جاتی ہیں۔ موشن کو، پیچش کو فوری نہیں روکنا چاہیے، اس کی سوزش کو اتاریں گے آہستہ آہستہ، خود بخود یہ مسئلہ حل ہو جائے گا۔ اس کے بعد یہ جو ادویات ہم اپنی مرضی سے کھاتے ہیں، جب بھی مسئلہ بنا 2 پیراڈول کھا لیں جی، 2 بروفن کھا لیں جی، آپ کوئی بھی نوویڈٹ کھا لیں جی، کوئی بھی دوائی اپنی مرضی سے کھانا شروع کر دیتے ہیں، تو یہ بہت زیادہ دوائیاں کھانے سے بھی یہ مرض لگتا ہے۔ اس لیے ان ساری چیزوں سے پہلے تو بچنا ہے۔ اس کے بعد علاج بڑا سمپل سا، آسان سا، سستا سا، آپ کے گھر میں چیزیں ہوں گی، آپ نے لینا کیا ہے۔ لیکن علاج بتانے سے پہلے ایک بات سن لیں، اگر آپ یہ ویڈیو سنتے ہیں، آپ اس نسخے کے اوپر عمل کرتے ہیں، اللہ آپ کو شفا دے دیتا ہے، جو آپ کا حق بنتا ہے اس صدقہ جاریہ میں آپ بھی شامل ہوں۔ ہم دنیا میں رہیں نہ رہیں، آپ رہیں نہ رہیں، لیکن یہ صدقہ جاریہ کا کام آگے بڑھتا رہے، لوگ اس سے فائدہ اٹھاتے رہیں۔ اب جو لوگ یہاں پہ مطلب پہ نہیں پہنچ سکتے، وہ اپنا علاج وہاں پہ بھی کروا سکتے ہیں، تشخیص واٹس ایپ پہ پوچھ سکتے ہیں۔ تو آپ، ہماری جو ویڈیو ہوتی ہے آپ کو فائدہ ہوتا ہے، اسے آگے شیئر کر دیا کریں، اور ہمارا چینل جنہوں نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا وہ چینل کو سبسکرائب کریں، تاکہ ان کے پاس ہماری ہر طرح کی ویڈیو پہنچے، وہ اپنی صحت کو اچھے طریقے سے بحال رکھ سکیں، جو بھی نسخہ ہے اس کے اوپر عمل کر کے فٹنس لیول جو ہے اپنا، اس کو ہر ٹائم ٹھیک رکھ سکیں۔ تو ناظرین، جنہوں نے ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ ہمارا چینل بھی سبسکرائب کر دیں، ہماری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ آگے شیئر کیا کریں، تاکہ لوگوں تک یہ چیز پہنچے اور لوگ اس پہ عمل کریں، آپ کو بھی اجر ملے، ہمیں بھی اجر ملے۔ اچھا، تو میں بات کر رہا تھا نسخے کے حوالے سے، ہلدی ہمارے پاکستان میں بہت زیادہ ہوتی ہے۔ آپ نے ہلدی لینی ہے، گنڈی صاف ہلدی لے کے ثابت، اس کو آپ نے پاؤڈر کروانا ہے، خود پسی ہوئی نہیں لینی، وہ لے لی۔ اس کے بعد آپ نے لینی ہے سونف، اچھی والی صاف ستھری۔ اس کے بعد تیسری چیز آپ نے لینی ہے ہلدی، ملٹھی اور سونف، ملٹھی لے لینی ہے۔ اب 3 چیزیں ہوگی، تینوں کو اچھی طرح صاف کرنا ہے، صاف کر کے تینوں کو آپ نے گرینڈ کر لینا ہے، پاؤڈر کر لیا۔ اب تینوں کا وزن کیا رکھیں گے؟ برابر، یعنی کہ جتنی جتنی آپ نے لینی ہے برابر وزن لینا ہے، 50 گرام لے لیں بے شک۔ یہ آپ کا ثبوت بن گیا۔ چمچ کا چوتھائی حصہ، بڑا چمچ لیں، چوتھائی حصہ نہیں تو 1 سے 2 ماشا خوراک اس کی لینی ہے، صبح دوپہر شام کھانا کھانے کے بعد۔ اس کے بعد دوسرا نسخہ وہ ہے جی، یہ آپ نے استعمال کرنا ہے، اسی سے انشاءاللہ اللہ آپ کا مسئلہ حل کر دے گا۔ اس کے بعد جن لوگوں کو درد بھی ہوتی ہے، وہ اگر پہلے یہ نسخہ استعمال کر لیں تو اور زیادہ اچھا ہو جائے گا۔ وہ کیا ہے جی؟ جن کو ڈکاریں وغیرہ آتی ہیں،
वो आपने पुदीना लेना है 100 ग्राम, अजवाइन लेनी है 200 ग्राम, और गंधक आंवला सार लेनी है 100 ग्राम। इसको आप वज़न कम भी कर सकते हैं जितना आपको ज़रूरत है। ये भी 1 से 2 माशा खुराक है, इनके बड़ी चम्मच का चौथा हिस्सा, सुबह दोपहर शाम पानी के साथ खाने के बाद। ये दोनों नुस्खे बड़े कमाल के हैं। पहले एक नुस्खा इस्तेमाल कर लें, उसके बाद हफ्ते बाद दूसरा नुस्खा इस्तेमाल कर लें, इंशाल्लाह आपका मर्ज़ दूर हो जाएगा। ग़िज़ा इसमें आपने बड़ी सादा लेनी है। वो सारी चीज़ें बंद करके सुबह का नाश्ता आपने दलिया जौ का इस्तेमाल करना है, या फिर आपने दलिया गंदम भी थोड़ा बहुत इस्तेमाल कर सकते हैं, या मुरब्बा गाजर इस्तेमाल करना है, या मुरब्बा दही। दोपहर में आपने कद्दू, तोरी, टिंडे, शलजम, गाजर, मूली, हलवा कद्दू, दाल, मूंग वगैरह इस्तेमाल करनी है। मिर्च बराए नाम हो, हंडिया जैतून ऑयल, देसी घी या सरसों ऑयल में बनाइएगा, उसमें ज़ीरा और हल्दी ज़्यादा डालिएगा। ये आपने हंडिया खानी है, सालन ज़्यादा खाना है, रोटी कम खानी है। और आपने इसके साथ कहवा कौन सा इस्तेमाल करना है, सौंफ, सब्ज़ इलायची और गाउज़बान। इसका कहवा, इसमें अगर दिल करे तो किसी टाइम पुदीना ताज़ा इस्तेमाल कर सकते हैं, वो डाल के थोड़ा थोड़ा इसका कहवा बना के तो वो साथ इस्तेमाल करें। फलों में सेब छिलका उतार के, और अनार, वो भी मीठा वाला। ठीक है। उसके बाद अमरूद अगर पके हुए नरम हो, अमरूद भी अगर, अमरूद और अंगूर दोनों मीठे हों, ठीक है, तो फिर इस्तेमाल कर सकते हैं, नहीं तो आपने इस्तेमाल नहीं करना। बाकी फल तो कोई भी नहीं करना। तो ये था आज का हमारा प्रोग्राम। दुआओं में याद रखिएगा। और खसूसन आपसे से रिक्वेस्ट है एक, बल्कि आपसे ही नहीं, पूरी उम्मत मुसलमान से, कि देखें जो फ़लस्तीन वाला मामला है ना, उसमें हर नमाज में रो के दुआ करें, रातों को रो के दुआ करें, और जितना हम कर सकते हैं कोशिश करें जो उनकी प्रोडक्ट हैं उनसे भी हम बच सकें। अल्लाह ताला हमें तौफीक दे और हदायत दे कि हम ना जो अपनी प्रोडक्ट हैं वो इस्तेमाल करें, और उनके लिए जितनी हो सकती है दुआ करें। अल्लाह ताला आप सबका हामी और नासिर हो। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। साहब आपका बहुत शुक्रिया, आपने बहुत ही कीमती बातें हैं हमें हमारे नाज़रीन को बताई। नाज़रीन, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक शेयर लाजमी कीजिएगा, हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अगर आप भी किसी मसले में फंसे हैं या किसी मसले की हल चाहते हैं तो हमें मैसेज कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, हम आपके मसले का हल ज़रूर बताएंगे। अगली वीडियो तक हमें दीजिएगा इजाज़त। अल्लाह निगहबान।